वेलकम टू माय चैनल भूषास डायरी एंड आज हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तकाज़ा मोहब्बत की 18th एपिसोड। सो हम स्टार्ट करते हैं एंड आज की एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। बहुत मज़ा आएगा। आप खुद पढ़िएगा, आप फिर बोलिएगा कि मज़ा आया या नहीं आया। तो हम स्टार्ट करते हैं। पार्किंग में गाड़ी रोकते हयाम बेचैनी से खड़ी बस इंतजार में थी कि वो अपने बेड पे जाए और मजे से सोए। जहांगीर के आने पे वो उसके साथ जल्दी से चलने लगी। कोट को अब उसने अपने बाजू पे सूली की तरह लटकाया हुआ था। घर में दाखिल होते वो पुरसुकून सांस खारिज करती कमरे की तरफ भागी। घर में दाखिल होने पे उसे जो सुकून और राहत मिली थी वो गाड़ी की गरमाई से भी नहीं मिली थी। हाय सुकून, झरझरी लेती वो बिछाए हुए कंबल में अपने हाथ घुसाती हुई सरगोशी से बोली, जल्दी से उठी के चेंज करके आराम कर सके। कि अभी वो पलटी ही थी कि उसका बाजू जहांगीर की आईनी गिरफ्त में आया, जिसपे वो ना समझी थी उसे देखने लगी। सर्दी ज्यादा लग रही है? उसकी आंखों में बराह रास्त देखते जहांगीर ने गंभीर लहजे में पूछा। कि लहजे की जोमानियत खयाम के हाथों के पसीने छुड़वा गई। चेंज करने जा रही थी, ये बारीक ड्रेस है ना, इसीलिए सर्दी ज्यादा लग रही है। गर्म सूट पहनती हूँ अभी। वो नरमी से अपना बाजू छुड़वाती वजाहत देने लगी। उसने भी अपना बाजू उसकी हल्की नर्म गिरफ्त से आजाद करवाया ही था कि बाजू को छोड़ के वो मजीद करीब होता, उसकी धड़कनों को तहोबाला कर गया। उसकी कमर में बाजू माइल करते, अधकुले बालों की नदी को मुकम्मल बहाते, उसकी खुशबू में गहरा सांस भरता वो मदहोश हुआ कि इतनी गुर्बत में बौखलाती सांस लेना भूल गई। आसिम, चेंज करना है। उसके जज्बातों के समंदर पे उसने जैसे पुल बांधने की कोशिश की कि जानती थी कि लहरें बेकाबू हुई तो रोक ना पाएगी। ऐसे दूर भाग रही हो जैसे तुम्हें कहीं डुबो दूंगा। उसके कान में झुक के मखमूर सी सरगोशी करता, कान की लो पे अपना हल्का सा लम्स छोड़ता, उसके चेहरे के मुकाबिल अपना चेहरा लाया। डुबो ही तो रहा था उसको अपने जज्बात के समंदर में, जहां से वापसी नामुमकिन थी। अपनी आंखों के साहिल से वो गहराई तक ले जाने का मतमनी था। इतना भी खड़ूस नहीं हूँ जितना समझ लिया था। उसका हाथ चेहरे के सामने लाता, अपने हाथ से थामते उसको लबों से लगाया और मजीद करीब तर हुआ। बेख्तियारी में ही वो उसके करीब हुई थी, लेकिन वो मुकम्मल होशो आवाज में उसके करीब होता, अपनी गुर्बत के रंगों में उसको झंझोड़ता, आवाज मुअत्तल कर रहा था। पलकों की बाढ़ सजदा रेज हुई तो रुखसार गुलाब, होंठ लरज उठे हों जैसे। कौन पत्थर तुमको सराहेगा हमारी मानत, कौन रखता है मेरी जान हमारी आंखें। उसकी ललकती पलकों को उंगली के पोरों से छूते वो गुनगुनाने लगा। बालों की आबशार को बिखेरते उसने आवारा लटों को उंगली से लपेट के हल्के से चेहरे पे फूंक मारी, जिसपे वो गहरे सांस भर गई। इजाजत है। नई जिंदगी की शुरुआत से पहले वो उसकी इजाजत का तलबगार था। उसे जरूरत नहीं थी, लेकिन वो रिश्ते की खूबसूरती जानता था, उसको बरकरार रखना आता था। उसके नीचे हाथ को आहिस्ता से खोलते नरमी से अपने सीने पर धड़कते दिल पे रखा, जिसपे उसकी बची कुची सांस ने भी जैसे आज अपना साथ छोड़ जाना था। हमारे यहाँ लड़की की खामोशी को इकरार समझा जाता है, तो क्या मैं हाँ समझ लूं? वो जैसे याद दिलाने लगा, जिसपे कुछ कहने के बजाय वो मजीद सिमटने लगी शर्मो हया से। हयाम ने हिम्मत करते जैसे कुछ कहना चाहा, लेकिन खुद से नफी में सर हिलाती जैसे घबरा के दोबारा सर झुका गई। अल्फाज हयाम उसको बोलने पे उकसाने लगा, साथ ही उसकी सभी पेशानी को अपने लम्स से महकाने लगा। मैं जज्बात के बहाव ने आगे के अल्फाज अदा करने की इजाजत ही न दी कि वहीं दम तोड़ गए। दोनों की धड़कनों में जैसे तरातम बरपा हुआ कि वो अपने हसीन लम्हात में खोने लगे। उसकी सरगोशियां सुनती वो मुस्काती रात की रंगीन तितलियों को रंग बिखेरता देखने लगी। आने वाला कल उनके लिए क्या खबर लाएगा, इससे अनजान वो खुशूखेज लम्हात की नजर हो गए। रदीफ, काफिया, बंदिश, ख्याल, लफ्ज गिरी। वो हूर जीना उतरते हुए सिखाने लगी। किताब, बाब, गज़ल, शेर, बैत, लफ्ज़, हुरूफ, खफ़ीफ रक़्स से दिल पर उभारे मस्त परी। कलाम, अरूज, तग़ज़ल, ख़याल, ज़ौक़, जमाल, बदन के जाम ने अल्फाज की सराही भरी। सलीस, शिस्ता, मुरसा, नफीस, नर्म, रवां, दबा के दांतों में आंचल, गज़ल उठाई गई। कसीदा, शेर, मजदस, रुबाई, नज़म, गज़ल, महकते होठों की तफसीर है भली से भली। मिजाज, कैद, मअमा, शबी, इस्तकबाल, किसी से आंख मिलाने पे अद्वियात पढ़ी। करीना, सरका, इशारा, किनाया, रम्ज, सवाल, हया से झुकती निगाहों में झांकते थे सभी। बयान, इल्म, मानी, फसाहत, इल्म बुलाग, बयान कर नहीं सकते किसी की एक हंसी। तरनम, अर्ज, मुकर्रर, सुनाइए इरशाद, किसी ने सुनिए कहा बदम झूम झूम गई। हुजूर, क़ब्ला, जनाब, आप, देखिए साहब,
کسی کی شان میں گویا لغت بنائی گئی، حریر اطلس و کمکواب پنکھڑی ریشم، کسی کے پھولوں سے تلووں سے شاہ مات سبھی، گلاب عنبر و ریحان موتیا لوبان، کسی کی زلف معطر میں سب کی خوشبو ملی، انتخاب۔ ارتسام اٹھ جائے، میں لیٹ ہو جاؤں گی، اس کے سرہانے بیٹھی وہ کب سے اٹھانے کی تگودت کر رہی تھی، لیکن مجال تھی کہ یہ انسان ہلا بھی ہو۔ اٹھ جائیں پھر آ کے سو جائیے گا۔ اس کو کندھے سے ہلاتی پھر سے اٹھانے لگی تو بس منہ کر کے واپس سو گیا۔ کون سا نشہ کر کے سوئی ہے جو ہوش ہی نہیں آ رہی آپ کو؟ اب کی بات وہ ذرا غصے اور چڑ سے بولی، تمہارا ایک ہی جس میں سیدھا ہوتے اس کو اپنے قریب چکاتے وہ دلکشی سے گویا ہوا کہ پس منظر سمجھتے اور سرخ بڑھتی اس کے مکے پر جانے لگی۔ اب کیوں ہوش آ گیا آپ کو؟ پہلے تو نہیں آ رہا تھا جب کب سے بلائی جا رہی تھی میں اپنی مطلب کی بات پہ وہ فوراً اسے آوازوں میں آتا، اس کو بےحال کرتا، مزے سے اٹھ بیٹھا تو وہ شکوہ کرتی دور ہوئی۔ بس ایسے ہی نیند نے کہا کہ جب اتنی ہنسی اور من پسند بیوی پاس ہے تو مجھے بھاڑ میں بھیج کے اس کو باہوں میں بھر لو۔ وہ بے وقت ہی رومانوی انداز اپناتا پھر سے شریر ہوا تو صنم اس کا اثار کھولتی پیچھے ہٹتے گھورنے لگی۔ صنم میری جان واپس آؤ اور بھولو مت کہ تم نے مجھے ابھی تک میری برتھ ڈے کا گفٹ نہیں دیا۔ وہ اس کے دور جانے پہ آنکھیں دکھاتا یاد کروانے لگا، یہ جو گفٹ کے نام پہ آپ خوامخواہ منہ پھلا رہے ہیں، یاد کریں دیا تھا۔ اور اٹھے، میں لیٹ ہو جاؤں گی، میری کلاس ہے۔ وہ اس کی ایک ہی رٹ کو بار بار سنتی آنکھیں گھما گئی۔ اسی گفٹ نہ دینے کے نام پہ وہ جانے کتنی بار ایسے ہی اسے تنگ کر چکا تھا۔ تمہارا نہیں یاد مجھے، لیکن جو دیبا نے دیا تھا وہ یاد ہے مجھے۔ اس کو چڑانے کے لیے وہ کہتا اٹھا اور جاتے جاتے پھر سے شرارت کر گیا۔ حسب معمول وہ دیبا کے نام پہ چڑ بھی گئی۔ اب آپ کے اٹھنے کا فائدہ نہیں، واپس سے سو جائے، میں بابا کے ساتھ چلی جاتی ہوں۔ وہ سنجیدگی سے اپنا بیگ تھامتی ابھی مڑنے کو تھی کہ اس کی آواز کانوں سے ٹکرائی۔ سو تو میں جاؤں، لیکن شرط یہ ہے کہ مجھے میری بیوی چاہیے، وہ بھی دوسری۔ اپنا پہلا جملہ مکمل کرتے صنم کی آنکھوں میں دیکھتا وہ مزید شرارت سے آہستہ سے گویا ہوتا، اپنی آنکھ دباتا، اس کی پھیلی آنکھوں کو دیکھتا، زبردستی کا ایک رخسار پہ بوسہ لیتا، اسے سکتے میں چھوڑ کے کمرے سے باہر نکلا۔ صنم جان، اگر صدمہ کم ہو جاؤ تو آ جانا، ویٹ کر رہا ہوں۔ اس کی بات پہ وہ اندر تک جل بھن کے رہ گئی تھی۔ پکار پہ وہ کمرے سے باہر آئی اور گیٹ کی طرف بڑھنے لگی جہاں وہ گاڑی نکال رہا تھا۔ آپ کو تو میں دیتی ہوں دوسری کیا تیسری چوتھی بیوی۔ وہ غصے سے بڑبڑاتی ہوئی اس کے اشارہ کرنے پہ اپنی سیٹ پہ بیٹھی۔ ضرور ضرور، میں انتظار کر رہا ہوں۔ ویسے ایک کام کرو، دوسری تیسری بیوی کے بجائے اپنی جیسی دو تین صنم دے دو، زندگی سنور جائے گی میری۔ ڈرائیو کرتے اس نے شرارتن کہا۔ ایک سنبھلی نہیں جاتی؟ چلے ہیں باقی سنبھالنے، وہ جلے دل سے بولی تو وہ کہکا لگا اٹھا۔ یقیناً وہ اس کی بات کا مطلب نہیں سمجھی تھی۔ حیام آ گئی ہے شاید۔ یونیورسٹی کے گیٹ پہ گاڑی رکی تو گیٹ کے پار جہانگیر کی گاڑی دیکھتے صنم نے کہا، ٹائم پہ آ جائیے گا، اوکے، اللہ حافظ۔ وہ خفگی سے اس کی جانب رخ کرتے کہنے لگی، جس پہ گہری مسکان لیے بازو کے ہلکے میں لیتے اس کی پیشانی پہ لب رکھے اور ہمیشہ کی طرح اسے رخصت کیا۔ جی جناب، کہتا واپس جانے کے لیے گاڑی ریورس بیک کی۔ جہانگیر کو گاڑی سے اکیلا نکلتے دیکھ وہ حیران ہوئی کہ آج حیام نہیں آئی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اندر چلی گئی ہو، وہ سوچتی اندر کی جانب بڑھی۔ ابھی وہ پارکنگ میں گاڑی پارک کر کے اترا ہی تھا تو اس کا موبائل بجنے لگا۔ اس وقت ان کی کال دیکھتے وہ حیران ہوا تھا کہ اس ٹائم خیریت؟ السلام علیکم، جی کیسے ہیں آپ؟ وہ دوسری طرف کال اٹھاتے ہی وہ پوچھنے لگا۔ اچھا، واقعی بتائیں۔ وہ مسکراتا قدم لیتا اپنے آفس کی جانب جانے لگا۔ شکر اللہ کا، یہ تو بہت اچھی خبر سنا دی آپ نے۔ جی بس یہاں سے فری ہو کے میں وہیں آتا ہوں۔ جی ضرور، بتا دیں ادھر۔ دوسری طرف جیسے کوئی خوشی کی نوید سنائی گئی تھی، تبھی آنکھیں جیسے ایک دم چمک اٹھیں۔ گہری مسکان لیے وہ آفس میں داخل ہوا تو بے ساختہ ہی دھیان اس دشمن جان کی جانب گیا۔ وہ بچپن سے اسے جانتا تھا، اسے شروع سے پہچانتا تھا۔ ایک الفت سی تھی، ایک لگن سی تھی اس سے شروع سے ہی۔ اس کی تصویر اس کی کبرڈ میں جانے کب سے تھی وہ خود بھی نہیں جانتا تھا، لیکن چاہ کے وہ اسے نکالتا نہیں تھا۔ کیف کے اظہار کے بعد بھی وہ یہ حرکت چاہ کے بھی نہیں کر پایا تھا۔ تب شاید وہ ایک چاہت تھی، لیکن اب وہ محبت سے بھی بڑھ کے تھی اسے۔ چند دن اس نے زندگی کے اس کے ساتھ جیے تھے اور ان چند دنوں میں وہ چاہتوں کے سمندر میں غرق تھا۔ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اسے وقت نہیں دے پا رہا خود کو سمجھنے کا، لیکن مصروفیات ہی ایسی تھی
وہ اسے ابھی نئی زندگی شروع کرنے کے لیے وقت دینا چاہتا تھا، لیکن کل رات وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو گیا تھا۔ تبھی صبح اسے بغیر جگائے وہ خود یونیورسٹی آ گیا تھا۔ شاید وہ خود ابھی تیار نہیں تھا اس کے رد عمل کو دیکھنے کے لیے۔ ابھی لیکچر شروع ہونے میں تھوڑا ٹائم تھا تو ایسے ہی اس کو سوچتے موبائل نکالے اس کی تصاویر دیکھنے لگا جو اسی کے موبائل سے آئی تھی۔ صنم کی شرارت، کچھ ان دنوں کی تصاویر بھی تھیں جو آصف نے کچن میں لی تھی، اس کے ساتھ کھانا بناتے ساتھ بیتے لمحات کا خمار تھا کہ اچانک دل میں آرزو جاگی کہ وہ ابھی اس کے پاس اس کی دسترس میں ہوتی۔ خڑوس، اسٹوڈنٹ سے ملنے والا یہ عام خطاب تھا اس کو، جس کا وہ عادی ہو چکا تھا۔ یہی خطاب وہ حیام کے منہ سے بھی بہت بار سن چکا تھا۔ شاید اب نہ کہے، سوچتے وہ دلکشی سے ہنس دیا۔ اس نے اپنی مندی مندی آنکھیں کھولنا شروع کی تو پلکوں پہ جیسے بوجھ سا آ گیا۔ اچانک روشنی کی تیز دھار اس کی آنکھوں میں چپتی ہوئی گزری، جس پہ اس نے دوبارہ سے زور سے آنکھیں میچیں۔ اپنا ہاتھ اٹھاتے آنکھوں کے سامنے رکھنا چاہا، لیکن اتنی سخت نہ تھی کہ وہ اسے ہلا بھی پاتا۔ مشکل سے پلکوں کو جنبش دیتے اس نے دوبارہ سے آنکھیں کھولی تو پہلے کی نسبت اب روشنی ہلکی تھی۔ کیف، میرا بچہ، یہ آواز وہ کب سے سننے کی چاہ میں تھا۔ آواز ہی نہیں، وہ ان کو دیکھنے کا بھی طلبگار تھا۔ ان 2 سے 2.5 ماہ اس نے ان کی آواز، ان کا لمس محسوس کیا تھا۔ دیکھنے کی چاہ وہ دباتا آیا تھا۔ اس کا ذہن مکمل بیدار نہیں تھا، لیکن اکثر وہ ان کی خوشبو محسوس کرتا تھا اپنے بے حد پاس۔ اماں بیگم، وہ سرگوشی میں بولا، اتنی کہ وہ خود بھی ٹھیک سے سن نہ پایا اپنی آواز۔ میرا بچہ، وہ محبت سے کہتی اس کا ماتھا چومنے لگی۔ مامتا ہی ایسی تھی کہ اپنے بیٹے کو ہوش میں آتا دے اس کو آغوش میں بھرنے کی چاہ لیے بیٹھی تھی۔ کیسا فیل کر رہے ہو؟ اس کی پیشانی چومتے وہ محبت سے نم آنکھیں لیے بولی تھی تو وہ ہلنے کی کوشش کرتا اٹھ کے بیٹھنے لگا، لیکن جسم میں اتنی طاقت نہ تھی۔ رات کو اماں بیگم کے ساتھ اظہر صاحب یہاں کیف کے پاس موجود تھے۔ اماں بیگم زبردستی ان کے ساتھ یہاں آئی تھی کہ ان کو بیٹے کی یاد آ رہی تھی۔ جب رات کو اماں بیگم کیف کے پاس بیٹھی اس پہ آیات پڑھ کے پھونک رہی تھی، تب اس کے ہاتھ میں جنبش محسوس کرتے وہ گھبرا گئی تھی کہ کہیں اس کی طبیعت خراب نہ ہو، لیکن وہ آہستہ آہستہ اپنا ہاتھ کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ابھی وہ اس کو سنبھالتی کہ کیف کی آواز نے انہیں خوشگوار حیرت میں ڈالا۔ ماں، پانی، وہ ان سے پانی مانگ رہا تھا۔ اتنی دیر ایک ہی پوزیشن میں رہنے سے اس کا جسم پیرالائز ہو گیا تھا۔ جہانگیر کی ہدایت پہ جو نرس یہاں اس کے پاس ہوتا تھا وہ اس کو کروٹ دلوا دیتا تھا، لیکن پھر بھی اس کا جسم ابھی فوراً حرکت میں نہیں تھا۔ کچھ چاہیے میرے بچے کو؟ اس کے بال سنوارتے انہوں نے پچکارا جو بہت خشک ہو گئے تھے اس کے کمزوری کی وجہ سے۔ نہیں، وہ کہہ کے ہلکا سا مسکرایا۔ آنکھیں ایک بار پھر سے موند کے اس نے اللہ کا لاکھ شکر ادا کیا کہ صحت بحالی پہ سب سے پہلے اس نے ماں کا چہرہ دیکھا تھا۔ سچ شکر کہ وہ ابھی زندہ تھا، زندگی کے لیے۔ جہانگیر کو کال کر دیں۔ اظہر صاحب کو اندر آتا دیکھ اماں بیگم خوشی سے بولی تو انہوں نے سر ہلایا۔ جی کر دی ہے، کہہ رہا تھا کہ کام سے فارغ ہوتے فوراً یہاں آئے گا، انہوں نے پاس بیٹھتے کہا تو کیف اپنے والد کو دیکھتے نم آنکھیں لیے ان کی جنت کو دیکھنے لگا۔ آؤ بیٹھ جاؤ، ایسے آہستہ آہستہ جسم حرکت کرے گا۔ اظہر صاحب نے اپنی اہلیہ کی مدد سے اس کو بٹھایا، پیچھے 4-5 تکیے سیٹ کرتے۔ اسے ابھی دقت تو بہت ہوئی لیکن وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں سوپ بنا کے لاتی ہوں تمہارے لیے، اس کے ماتھے کو چومتے انہوں نے محبت سے کہا اور کچن میں چلی گئیں۔ اس کے لیے جو نرس ارینج تھا اس کا آنے کا وقت بھی ہو چکا تھا۔ تھوڑی دیر میں اس کو دوائی بھی کھلانی تھی کیونکہ صبح ڈاکٹر چیک اپ کر کے جا چکے تھے۔ وہ بھی بہت خوش تھے کہ کیف کو باقاعدہ ہوش آ گیا تھا۔ زندگی سے بھرپور انگڑائی لیتے وہ سورج کی روشنی کی مداخلت پر ماتھے پہ ہلکی سی تیوری چڑھا گئی۔ پلکوں کی باڑ ابھی بھی آنکھوں پہ سجدہ ریز تھی۔ نیند کا خمار اپنے نین کٹوروں میں سجائے اس نے آنکھیں ہلکی سی واہ کی تو کمرے میں ملگجا سا اندھیرا تھا۔ اپنی گردن موڑتے اس نے دوسری جانب اسے تلاشنا چاہا لیکن وہ کمرے میں موجود نہیں تھا۔ چہرے پہ الجھن کے تاثرات لیے وہ اٹھ بیٹھی اور اپنے بکھرے بالوں کو رف سے جوڑے میں قید کرتی پاؤں نیچے کرتی جوتا پہنتی اٹھی۔ یہ کہاں گئے؟ وہ حیران ہوتی واش روم چیک کرنے لگی۔ وقت دیکھا تو صبح کے 9 بج رہے تھے۔ وہ حیران ہوتی موبائل کی جانب آئی تو وہاں میسج شو ہو رہا تھا، مسٹر ہسبینڈ۔ یہ کون؟ او عاصم، میں بھی نا۔ موبائل میں ہسبینڈ نام دیکھتے وہ حیران ہوئی کہ یہ کون، کیونکہ اس نے سر عاصم کا نمبر سر عاصم کے نام سے سیو کر رکھا تھا۔ تبھی وہ چونکی تھی کہ یہ ہسبینڈ کون، پھر خود کی عقل پہ افسوس کرتی رہ گئی۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ، میں یونیورسٹی جا رہا ہوں، ناشتہ دھیان سے کر لینا اور اپنا خیال رکھنا۔ یہ اس کا میسج تھا جو تھوڑی دیر پہلے ہی آیا تھا۔ اتنی روکھی سوکھی مارننگ وش۔ وہ منہ بنا کے رہ گئی جبکہ رخسار ابھی جیسے سرخ تپ رہے تھے۔
ساری رات اس کے حصار میں رہ کے وہ پرسکون سوئی تھی۔ صبح فجر کی اذان پہ اس کی آنکھ کھلی تو فریش ہو کے اس نے نماز پڑھی۔ نماز پڑھ کے جب وہ دوبارہ سونے کے لیے لیٹنے لگی تب یونیورسٹی جانے میں تھوڑا ہی وقت تھا، لیکن سستی کاہلی دکھاتے وہ واپس سونے کی تیاری کرنے لگی کہ عاصم اٹھا دے گا ٹائم پہ۔ ابھی اسے لیٹے کچھ ہی دیر گزری تھی جب اپنے گرد پھر سے اس کا حصار محسوس کیا تو نیند کی خماری میں ہی اس کی دھڑکن بے ترتیب ہوئی۔ خود کو سنبھالتے پھر سے نیند کی وادی میں سیر کرنے لگی۔ اب جب آنکھ کھلی تو وہ تھا ہی نہیں گھر، یہاں تک کہ جناب اس کو اٹھائے بغیر یونیورسٹی جا چکے تھے۔ وعلیکم السلام، اس نے مسکراتے جواب بھیجا۔ ابھی جواب بھیجے اسے 10 سے 20 سیکنڈ ہی ہوئے ہوں گے کہ مسٹر ہسبینڈ کا نام موبائل پہ شو ہونے لگا۔ وہ چونکی کہ کیا وہ اسی کے انتظار میں بیٹھا تھا؟ جانے کیوں رخسار گلنار ہو گئے تھے۔ اس نے جھجک کے کال اوکے کرتے اٹھ گئی۔ اس کی سنجیدہ آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تو وہ گہرا سانس بھرتے رہ گئی کہ اس کی سانس بھرنے کی آواز دوسری جانب اس نے واضح سنی، جس پہ اس کے لبوں پہ تبسم بکھر گیا۔ جی آپ نے اٹھایا کیوں نہیں؟ مجھے میری کلاسز مس ہو جانی ہے، وہ آہستہ آواز میں شکوہ کرنے لگی۔ جہانگیر واضح محسوس کر رہا تھا کہ وہ اس سے بات کرنے میں کترا رہی تھی۔ تمہاری نیند کا خیال کر گیا تھا، خیر آئندہ نہیں کروں گا۔ اس کے شکوہ کرنے پہ وہ بڑے آرام سے غیر سنجیدہ بات سنجیدگی سے کہہ گیا کہ وہ سٹپٹا اٹھی۔ میرا مطلب کہ میری امپورٹنٹ کلاسز ہیں اور میں مس نہیں کر سکتی۔ آس پاس دیکھتے اس نے جیسے چور لہجے میں کہا، جیسے وہ اس کی چوری پہ کر لے گا۔ کوئی بات نہیں، رات میں پڑھا دوں گا۔ بڑے آرام سے اس نے مسئلے کا حل بتایا۔ نہیں آپ مجھے لے جائیں، میں مس نہیں کر سکتی وہ کلاس۔ اس کی 3 کلاسز تھیں آج، 2 تو عاصم کی ہی تھی لیکن ایک دوسرے سر کی تھی جو آج بہت امپورٹنٹ بھی تھی، تو اسے چھوڑنے کا وہ رسک نہیں لے سکتی تھی۔ یقین کرو بیگم، بالکل ٹھیک اور سنجیدگی سے پڑھاؤں گا۔ وہ جیسے اصرار کرنے لگا، جس پہ وہ الجھی کہ کیوں ضد کر رہا ہے، یقیناً اسے چھیڑ رہا تھا۔ نہیں آپ مجھے لے جائیں پلیز۔ وہ مصر تھی جانے میں، تبھی وہ راضی ہو گیا کہ ناشتہ کر لے پھر اس کو آ کے لے جاتا ہے۔ آدھے گھنٹے میں وہ نیچے بلڈنگ ایریا میں موجود تھا کہ جلدی سے آ جائے کیونکہ پھر اس کی کلاس اور بھی تھی۔ حیام ناشتہ اپنا ختم کر چکی تھی۔ ٹی پنک کلر کی شارٹ شرٹ پہ ہم رنگ دوپٹہ اور ہم رنگ ہی ٹراؤزر پہن رکھا تھا۔ سادگی میں بھی وہ غضب ڈھا رہی تھی۔ لبوں پہ گلابی گلوس لگائے اس کو دل میں اترتی محسوس ہوئی تھی۔ وہ نظریں چراتی ہوئی سلام کرتی بیٹھ گئی۔ اوپر اس نے اسکن لانگ کوٹ پہن رکھا تھا۔ آپ کا لیکچر گزر گیا؟ اس نے سرسری سے پوچھا۔ ہو گیا، اگر تھوڑی دیر پہلے مجھے آنے کا کہتی تو لازماً کلاس میں سزا دیتا۔ وہ مزے سے بتاتا اس کو تپا گیا۔ آپ کو ویسے کچھ خیال کرنا چاہیے، آپ کی بیوی ہوں میں، لیکن آپ مجھے سزا دینے سے باز نہیں آتے۔ اس کی طرف رخ کرتے وہ خفگی سے کہنے لگی، جس پہ جہانگیر نے ایک گہری نظر اس پہ ڈالی اور نہ چاہتے ہوئے بھی مسکراتا ہوا سیدھا ہوتا ڈرائیو کرنے لگا۔ اس کی نظر کو محسوس کرتے وہ خاموشی سے باہر دیکھنے لگی۔ گاڑی سے اترتے جہانگیر کی 1-2 بات سنتے وہ کلاس کی جانب گئی۔ کلاس میں انٹر ہوئی تو صنم پہلے سے ہی موجود تھی، اس کو دیکھتے اس سے ملی۔ اتنا لیٹ کیوں آئی ہو تم؟ وہ ملتے ہی پوچھنے لگی۔ ہاں بس صبح آنکھ ہی نہیں کھلی میری، وہ مسکراتی بتانے لگی، جس پہ صنم چالاکی سے مسکرائی۔ خیر ہے، آنکھ کیوں نہیں کھلی تمہاری؟ وہ آنکھیں مسکراتی ہوئی معصومیت سے پوچھنے لگی۔ تم کتنی بری ہو، وہ چڑھتی ہوئی بولی تو صنم کہکا لگا اٹھی۔ اس سے پہلے وہ مزید کوئی بات کرتی کلاس میں سرینڈر ہو چکے تھے۔ ان سر کا لیکچر ختم ہوا تو حیام نے صنم سے پہلے والے عاصم کے لیکچر کی ڈیٹیل پوچھی۔ سر دوسری کلاس لیں گے آج؟ وہ صنم سے لیکچر کی بابت پوچھ رہی تھی تب اسے کلاس کی ایک لڑکی نے مخاطب کرتے پوچھا، جس پہ وہ حیران ہوئی کہ وہ کیسے جان سکتی ہے کہ وہ لے گا یا نہیں، معلوم نہیں۔ وہ لالمی کا اظہار کر گئی۔ کیسی بیوی ہو یار، پوچھ لیتی ان سے، یا ان کو تھوڑی رشوت دے کر کینسل کروا دیتی کلاس۔ وہ سن کے مایوس ہوئی، پھر شرارت سے کہتی اس کو چھیڑنے لگی۔ اس لڑکی کی بات چیت تھی حیام سے، تبھی وہ ذرا اس سے فری ہوئی تھی۔ یہ سب کو آج ایسی ہی باتیں سوچنی تھی، اور دل میں سوچتی ان کو گالیوں سے نوازنے لگی جو اب بات بات پہ اس کو چھیڑ رہی تھی۔ کلاس میں جب وہ داخل ہوا تو سب خاموش ہوتے اپنی اپنی سیٹس پہ بیٹھے تھے۔ اسائنمنٹ جنہوں نے سبمٹ نہیں کروائی وہ کھڑے ہو جائیں۔ سب سے پہلے اس کی بات ہی یہی تھی۔ حیام کو سنتے جھٹکا لگا کہ اس کو تو وہ بھول ہی گئی تھی۔ مسز حیام، کلاس میں ایک دو اسٹوڈنٹ کھڑے ہوئے تو حیام کو کھڑا نہ ہوتے ہوئے اس سرد لہجے میں اس کو پکارنے لگا، جس پہ وہ آج اس وقت کو کوسنے لگی کہ اس نے کیوں ملایا اس کو سکون سے۔ گھر سوتی رہتی، اب اس کو بےعزتی کرنے سے باز بھی نہیں آنا تھا۔ جی، وہ سر اٹھا کے اسے دیکھنے لگی جو اسی کو محویت سے دیکھنے میں مصروف تھا۔ اسائنمنٹ، وہ آبرو چکاتے پوچھنے لگا، جس پہ وہ گہرا سانس بھرتی کھڑی ہوئی۔ وہ ضرور مکمل کر لیتی۔ اسائنمنٹ، اگر رات کو وہ بس سوچ کے رہ گئی۔
وہ ایکچولی سر میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو نہیں کر پائی۔ وہ وہ مسکینیت طاری کرتے بتانے لگی، جس پہ کلاس میں دبی دبی سی ہنسی گونج اٹھی کہ شوہر سے بیوی کی کلاس لگ رہی تھی۔ آپ کو تو میں بتاتی ہوں گھر جا کے۔ وہ غصے اور بے بسی سے اس کو دل میں سنانے لگی۔ پوری کلاس میں اس کی بھی خوب بےعزتی کرتا وہ لیکچر دینے لگا۔ صنم تو یہاں تک افسوس کیا کہ اگر وہ اس کے کہے پہ عمل کرتی تو آج ایسا نہیں ہوتا۔ اب اسے کیا بتاتی کہ وہ تھا ہی اتنا میچنا کہ اس پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا تھا۔ میں تھوڑی دیر میں آ جاتا ہوں، کیف کی طرف جا رہا ہوں، اسے ہوش آ گیا ہے۔ گھر چھوڑتے اس نے حیام سے نارملی کہا، جبکہ وہ اس کی بات سنتے جیسے سکتے میں آ گئی۔ ہوش آ گیا ہے انہیں؟ وہ بہت آہستہ آواز میں پوچھنے لگی تو جہانگیر کی مسکراتی آواز اس کے کانوں میں ٹکرائی۔ ہاں، اللہ کا شکر ہے، اسی کی طرف جاؤں گا بھی، اور ہو سکتا ہے کہ شام تک باقی سب بھی آ جائیں۔ گھر کے دروازے پہ کھڑے ہوتے اس کو بتانے لگا اور وہ خاموشی سے سننے لگی۔ خیال رکھنا۔ جاتے ہوئے اس کی پیشانی کو لبوں سے چھوتے وہ چلا گیا، جبکہ حیام کو اسی سوچ میں ڈوبی تھی کہ کیف کو ہوش آ گیا۔ اس کے بارے میں کیا سوچے گا، وہ کیا پوچھے گا اس کے بارے میں، کیا وہ اپنی شادی کا سوال کرے گا؟ دروازہ لاک کرتی وہ بیڈ روم میں آتی خالی نظروں سے سامنے دیوار کو گھورنے لگی۔ ابھی تو زندگی شروع کی تھی ہم نے، ابھی تو ہم ساتھ رہنے لگے تھے۔ وہ سوچتی بالکل ساکت ہو گئی، دماغ جیسے معاف ہونے لگا کہ کچھ کرنے کا ہوش نہ رہا۔ کیا وہ اس کے بارے میں پوچھے گا؟ جہانگیر کیا جواب دیں گے؟ کیا میں اچھی ہمسفر بن پاؤں گی؟ یہ سب سوال اب اس کے ذہن میں گردش کریں گے جب تک جہانگیر واپس نہیں آ جاتا تھا۔ موسم اپنے تاثرات بدل رہا تھا۔ ہوا کی دوش میں اڑتے ہلتے درخت کے پتوں نے ایک الگ ہی سر بکھیرا ہوا تھا۔ سرسراتی ہوئی ہوا کھیتوں کھلیانوں سے ہوتی اپنی خنکی طاری کر رہی تھی۔ سورج کی روشنی کہیں کہیں جلوہ گر تھی۔ جلدی آ گئے آپ؟ صحن کی چارپائی پہ بیٹھی وہ دھوپ سینک رہی تھی جب آسمان اس کے ساتھ ہی چارپائی پہ آ کے بیٹھا، ہاتھ میں پکڑی کنوں کی پھانک اس کی طرف بڑھائی تھی۔ کام ختم کر کے آیا ہوں۔ وہ اس سے کنوں لیتا، وہ خود بھی کھانے لگا۔ شاید وہ ترش ذائقہ تھا، تبھی وہ عجیب سا منہ بناتا اپنی آنکھیں میچنے لگا، جس کو دیکھتی زوفا ہلکا سا کھلکھلا اٹھی۔ اتنا کھٹا ہے یہ؟ دوسرا پیس اس کو واپس کرتے ہوئے تبصرہ کر گیا۔ نہیں کھانا اور؟ وہ دوسرا چھیلتے ہوئے اس سے پوچھنے لگی۔ نہیں، دل نہیں ابھی۔ اپنی اوڑھی ہوئی شال اس کو سائڈ پہ رکھ کرتا وہی نیم دراز ہوا۔ چائے بنا دوں یا کھانا لاؤں؟ نہیں، بھوک نہیں، اور چائے پتہ نہیں کیوں اس کا ذائقہ بہت عجیب لگتا ہے اب۔ شاید چائے کی پتی ٹھیک نہیں آئی اس بار۔ عثمان سنجیدگی سے اس کو چائے کے بارے میں محسوس کیا ہوا ذائقہ بتانے لگا، جس پہ نہ چاہتے ہوئے بھی زوفا شرمندہ سی نظریں چرا گئی۔ شاید بس اتنا ہی کہہ پائی اور خود کنوں کھانے لگی۔ وہ جانتی تھی کہ غلط کر رہی ہے، لیکن وہ بھی شاید مجبور تھی۔ دادی جان کہیں گئی ہیں کیا؟ وہ آتے ہوئے ان سے ملنے کمرے میں گیا تھا، لیکن وہاں موجود نہ پا کے ابھی پوچھ رہا تھا۔ ہاں جی، پاس ہی کسی کے گھر گئی ہیں، شاید عیادت کے لیے۔ سرسری سے جواب دیا، جس پہ عثمان نے پوچھا کہ وہ کیوں نہیں گئی۔ ایسے ہی دل نہیں کر رہا تھا، وہ کندھے اچکا گئی۔ اچھا کیا، وہ کندھے اچکا گیا، جس پہ وہ حیران ہوئی کہ وہ ایسا کیوں کہہ رہا۔ کیوں؟ وہ متجسس ہوئی۔ اچھا ہے نا آپ نہیں گئی، اگر جاتی تو پھر آگے فضول سوچوں کو ذہن پہ سوار کرتی، جس سے میرا پارا ہائی ہوتا ہے۔ وہ صاف گوئی کا مظاہرہ کرتا اس کو سکتے میں چھوڑ گیا۔ آپ کا پارا میری وجہ سے ہائی ہونا تھا؟ وہ حیران ہوتی منہ کھولے اس سے پوچھنے لگی۔ نہیں، آپ کی وجہ سے نہیں، لیکن اگر آپ فضول سوچتی تو ضرور۔ وہ بغیر جھوٹ بولے صاف صاف بتانے لگا، جس پہ زوفا مزید حیرت میں غرق ہوئی۔ اس میں میرا کیا قصور؟ میرا کوئی قصور نہیں۔ وہ ذرا اداسی سے بولی تو عثمان نے اس کے چہرے کو دیکھا۔ کیا قصور نہیں؟ کیا آپ کا اپنے آپ پہ بس نہیں چلتا؟ عثمان نے سنجیدگی سے استفسار کیا۔ اپنے احساسات پہ تو نہیں چلتا نا؟ وہ بھی ترکی و ترکی جواب میں بولی۔ انسان کا بس ہر چیز پہ چلتا، اگر وہ چاہے وہ اپنی قسمت تک بدل سکتا ہے، اگر وہ کرنا چاہے تو۔ اور سوال یہی اگر پہ ہی تو آ کے رکتا ہے، کیونکہ نہ تو انسان اس اگر کے بعد کچھ سوچنا چاہتا ہے اور نہ ہی اس اگر کے بغیر۔ تو آسان سے اپنے الفاظ ادا کرنے لگا، اگر مگر، لیکن یہ سب وہمی ہے۔ انسان ان سب سے وہم و وسوسوں میں پڑ جاتا ہے، جس کا وہ خود ذمہ دار ہوتا۔ وہیں سے اپنی بات جوڑتا اس کے ہاتھ میں موجود چھلا ہوا کنوں پکڑے کھانے لگا۔ انسان کو اپنے ہر معاملے میں اللہ پہ بھروسہ ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ خود پہ بھی بھروسہ، تبھی تو وہ پر اعتماد ہوگا۔ بہت سے ایسے معاملات بھی ہیں جن پہ ہمارا کوئی بس نہیں چلتا، تب اللہ ہمیں صبر کی تلقین کرتا ہے، تو لازمی ہے کہ ہمیں صبر کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ تب بھی وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں اس پہ بہت کچھ وعدہ کر گیا، جس پہ وہ زوفا اس کی نظروں میں دیکھتی اپنا سر جھکا گئی۔ چلے آ جائیں، مجھے کھانا دے دیں، بھوک جاگ اٹھی ہے میری۔ ایک جسم میں چارپائی سے اڑتا، بازو ہوا میں بلند کرتا، کمر سیدھی کرتا اس کو کہنے لگا۔ اس کے کہنے پہ ہی زوفا بھی اٹھ کھڑی ہوئی۔ دادو کب تک واپس آئیں گی، کوئی اندازہ ہے؟ کمرے میں جاتے عثمان نے سرسری سے پوچھا۔ جی، بس آنے والی ہوں گی، کیونکہ وہ کافی دیر پہلے کی گئی ہوئی ہیں۔
उसको बताते वो किचन में चली गई कि खाना ला सके। कमरे में बैठी वो कैफ का सोचे जा रही थी कि जाने जहांगीर को देखते उसका क्या रद्दमल होगा, वो उससे कैसे सवाल करेगा। अभी थोड़ी देर पहले उसका मैसेज मिला था कि वो खाना ना बनाए, आते हुए ले आएगा। फिर कल वो सुबह उधर ही कैफ वाले अपार्टमेंट में चले जाएं, क्योंकि शायद सब आने वाले थे, तो अब सबके दरमियान सबसे मिल लेगी। बेसाख्ता ही उसकी नज़र हाथ में पहने कंगन की तरफ गई, तो जो दीजान ने उसे पहनाए थे। दिए तो दीजान ने उसे कैफ के साथ निस्बत तय होने पे थे, लेकिन जब यहाँ जहांगीर के साथ आने लगी थी, तब उन्होंने दोबारा ये कह के पहनाए कि वो इस घर की बहू है, तो ये पहन के रखो। उसने घड़ी में वक्त देखा तो रात के 7 बज रहे थे। अब तक तो सब आ गए होंगे। कितना अजीब लगेगा कि सारा खानदान वहाँ मौजूद है और वो यहाँ घर। मुझे भी साथ चले जाना चाहिए था। पता नहीं क्या सोचेंगे सब। उसे वाकई शर्मिंदगी होने लगी कि उसने क्यों ना कहा जहांगीर को कि उसको भी साथ ले जाए। कॉल करके कहती हूँ कि मुझे भी ले जाए। वो फैसला करती अपना मोबाइल थामे आसिम के नंबर पर कॉल करने लगी। 2 बैल पे फौरन से उठा लिया गया। बेगम रास्ते में हूँ, बस आ रहा हूँ। इसके कुछ बोलने से पहले ही फौरन से जहांगीर ने बोला तो वो अच्छा कहती चुप हुई। भूख लग रही है। उसके खामोश होने पे आसिफ ने जरा मुतफक्किर होते पूछा। नहीं, मैं बस सोच रही थी कि मुझे भी आप साथ ले जाते तो अच्छा होता। वो आहिस्ता आवाज में असल बात बताने लगी। कल चलेंगे, अभी मैं वापस आ रहा हूँ और सब अभी नहीं पहुंचे। वो कल सुबह आ जाएंगे, फिर साथ ही चलेंगे। उसकी बात समझते जहांगीर ने नॉर्मल अंदाज में कहा, ठीक है। कहते जहांगीर ने कॉल काट दी, तो वो उसके आने का सोचती उठ के किचन में आई और बर्तन टेबल पर लगाने लगी। मजीद 5 मिनट के वक्फे पे जहांगीर दरवाजे पे मौजूद था। हयाम ने आगे बढ़ के दरवाजा खोला तो दोनों हाथ में शॉपर्स मौजूद होने की वजह से ऐसे ही आगे सलाम करता झुकते जहांगीर ने उसके माथे पे लब रखे और बगैर कुछ कहे साइड पे हो गया। वो बाहर से खाना ले आया था। दोनों ने मिलकर टेबल पर रखते अच्छे से खाना खाया। खाने से फारिग होने के बाद जहांगीर अपना लैपटॉप पकड़ते कमरे में चला गया और हयाम को 1 कप चाय बनाने का कहा। कैफ के पास जब वो गया था तो उससे ज्यादा कैफ खुश हुआ था जहांगीर को अपने पास देख के। अब तो नहीं पाया था, लेकिन उसको देख के वो एकदम खिलखिलाया जरूर था, जिसपे जहांगीर माथे पे बल लिए उसको मिला। इतना अरसा उसके होठ से बेगाना होने पर जहांगीर ने नाराजगी का इजहार जरूर किया। जब वो वापस आने लगा तो कैफ ने उलझन से पूछा कि वो क्यों जा रहा है, तो हजरत साहब के साथ साथ अम्मा बेगम ने एक दूसरे को फिर जहांगीर को देखा कि अब वो क्या जवाब देगा। घर कोई इंतजार कर रहा है, कल आऊंगा साथ लेके। कुछ छुपाने के बजाय उसने साफ गोई का मुजाहरा किया, जिसपे वो उलझ उठा। कौन इंतजार कर रहा है? कहीं मेरे बगैर शादी तो नहीं कर ली तुमने? वो मशकूक होता पूछने लगा तो उसपे जहांगीर दिलकशी से हंस दिया। हाँ, कल मिलवाने लाऊंगा तेरी भाभी को। वो बज़ाहिर तो हंस के बोला, लेकिन उसकी ये बात संजीदा थी, जिसको कैफ ने भी मजाक में उड़ाई कि वो क्यों उसके बगैर शादी करेगा। मैं इंतजार करूंगा। वो आंख दबा के बोला तो जहांगीर उसको ख्याल रखने की तलकीन करता वहां से रुखसत हुआ। उसने सोचा कि अगर आज वो कैफ से ये बात छुपाएगा कि हराम उसकी ज़ोजियत में है, तो कल परसों तो लाज़मन वो ये बात जान जाएगा, क्योंकि ये बात कोई छोटी तो थी नहीं जो उसके इल्म में ना आती। वो कभी भी अपने और हयाम के रिश्ते के बारे में दरियाफ्त कर सकता था। तो अच्छा था कि किसी के बताने से पहले वो खुद उसके इल्म में ये बात ले आए कि हयाम अब उसकी बीवी है। ये बात उसके लिए परेशान कुन थी भी नहीं, और होती भी क्यों। ये उसका सिर्फ खुद का ज़ाती फैसला नहीं था, बल्कि सब घर वालों का था। मेरे जाने के बाद क्या किया? जब हयाम काम निपटा कर कमरे में दाखिल हुई तो जहांगीर ने लैपटॉप से नजरें हटाते पूछा। बेड पे से टेक लगाते दोनों टांगे सीधी किए वो तकियों के सहारे नींद दराज था। बेड पे बैठने से पहले हस्बे मामूल कपड़े तब्दील किए ट्राउजर शर्ट में मलबूस था। क्या करना था मैंने? सो रही थी, वो गायब दिमागी से बोली और आईने के सामने बैठे अपने बाल सुलझाने लगी। उसके कहने पे जहांगीर ने नजरें उसकी जानिब मरकूज की और उसकी पुश्त को गहरी निगाहों से के हसार में लेता मुस्कुराहट दबाता नफी में सर हिलाने लगा। उसका ऐसा करना है हमने आईने में नोट किया था। मैं यूनिवर्सिटी की बात का पूछ रहा हूँ कि मेरे जाने के बाद क्या किया। वो बात को दोबारा दोहराता पूछने लगा, जिसपे हयाम अपनी पहली बात में शर्मिंदा हुई। वो मैं अपनी असाइनमेंट कंप्लीट कर रही थी, जल्दी से बताती दराज से अपनी चीजों को इधर उधर देख करने लगी। फायदा? सर झटकते गोया हुआ तो हयाम ने काटदार नजरों से उसे घूरा। हाँ जी, आपकी बनाने का फायदा भी नहीं था, तभी मैं सर सुलेमान की बना रही थी। उनको कद्र है अपने स्टूडेंट्स की। वो भी जताती हुई उसको बताने लगी। साथ ही बालों का जूड़ा बनाते हैं वहां से उठी और अंदर ड्रेसिंग में जाके बड़ी कबर्ड से एक और कंफर्टर ले आई। क्या हुआ? उसको कंफर्टर लाता देख वो हैरान हुआ, क्योंकि पहले ही एक पैशेदा पड़ा था बेड पे। सर्दी लग रही है? उसे बगैर देखे जहांगीर ने पूछा तो हया छटपटा उठी। चोर नजरों से उसे देखने की कोशिश की, लेकिन वो लैपटॉप पे बिजी था। हाँ जी, इतना कह के उसने अंदर घुसने की कोशिश की।
अंडा बॉयल करके खाना था ताकि सुकून मिलता। वो नॉर्मल अंदाज में उससे बात कह रहा था। लेकिन अयान को जाने की भी शर्म आने हो गई थी। वो घबराती अपनी धड़कनों को शुमार करती आंखें नीचे पड़ी थी जब अचानक ही यासिन ने हल्का सा कंबल सरकाया। क्या हुआ? वो हैरत से देखने लगी जो उसकी कलाई पकड़ चुका था। इतनी ठंडी क्यों हो रही हो? इधर आ जाओ। वो परेशानी से बोला और सीधा होता अयान को पास आने का इशारा किया, जिसपे वो झिझकी लेकिन उसके इशारे पे हिम्मत करती उसके करीब हुई थी। आसिम ने अपना एक बाजू वार किया तो हयाम उसके करीब आते कंधे पे सर रखे साथ ही नींद दराज हुई थी। अपना एक बाजू उसके गिर्द लपेटते जहांगीर ने दोनों पे कंफर्टर उड़ाया था और दूसरे हाथ से लैपटॉप पे काम करने लगा। जो बात है कहो बेगम, इस तरह चुप ना रहो। कुछ पल खामोशी के सरके तो आसिम की आवाज पे हयाम उसकी आवाज पे चौंकी। अल्फाज आया, वो फिर से बोला तो हयाम ने चेहरा उसकी जानिब किया और आंखों पे लगे ग्लासेस को देखने लगा। उसके देखने पे आसिम जहांगीर ने भी अपनी नजरें उसकी नजरों पे टिकाई। क्या बात है? कहो। उसके माथे को हल्का सा लबों से छूते खोया हुआ। कैफ के बारे में परेशान हूँ। जब वो फिर भी ना बोली परेशान हो जब वो फिर भी ना बोली तो जहांगीर ने खुद गहरा सांस भरते आगाज किया। हमेशा वही तो आगाज करता था उसको समझ के, उसकी खामोशी को अल्फाज देके। वो चौंकी नहीं थी उसको बताने पे उसके बताने पे, क्योंकि वो उसे जानने लगी थी जैसे वो समझता था उसे बिन कहे। वो हल्का सा सर हिला गई। वो समझदार है, परेशान होने की जरूरत नहीं। बस इतनी सी बात थी जिसे वो कह के खामोश हो गया। क्या वो वाकई कुछ भी नहीं कहेगा हमारे रिश्ते के बारे में जान के? उसे सुकून अभी भी ना मिला था उसके एक जुमले पे। पर खुद देख लेना, वो अभी बात को तोड़ नहीं देना चाहता था। तभी बस इतना कह के वो खुद देख लेगी तो सुकून में रहेगी। उसकी बात पे वो अभी से कुछ पुरसुकून हो गई, क्योंकि उससे बेहतर वो खुद कैफ को जानता था। तो हो सकता है कि जहांगीर की बात वाकई ठीक हो। वो पुरसुकून होती जहांगीर की पहनी ग्लासेस को देखने लगी जो उसकी आंखों में पहरे लगाए बैठी थी। वहां से उसकी नजर उसकी घनेरी स्याह पलकों पे गई जो उसकी खुद की पलकों से भी ज्यादा लंबी, खूबसूरत और मुड़ी हुई थी। बेसाख्ता ही उसका हाथ उसकी ग्लासेस पे गया और आहिस्ता से उतार भी ले। उसकी हरकत पे आसिफ ने आंखें दिखाई लेकिन वो असर ना करती खुद लगाने लगी। अच्छी लगती हैं आपको, लेकिन ऐसे भी अच्छे लगते हैं आप। खुद पहनती वो मोबाइल में फ्रंट कैमरा ऑन करते देखते जहांगीर में तबसरा करने लगी। किसको? वो मुतबस्सिम होते पूछने लगा। सबको। उसकी बात समझते वो मुस्कुराहट दबाते बोली। पुरसुकून होती जहांगीर की पहनी ग्लासेस को देखने लगी जो उसकी आंखों में पहरे लगाए बैठी थी। वहां से उसकी नज़र उसकी गनहरी स्याह पलकों पे गई जो उसकी खुद की पलकों से भी ज्यादा लंबी और खूबसूरत और मुड़ी हुई थी। बेसाख्ता ही उसका हाथ उसकी ग्लासेस पे गया और आहिस्ता से उतार भी ली। उसकी हरकत पे आसिम ने आंखें दिखाई लेकिन वो असर ना करती खुद लगाने लगी। अच्छी लगती हैं आपको, लेकिन ऐसे भी अच्छे लगते हैं आप। खुद पहनती वो मोबाइल में फ्रंट कैमरा ऑन करते देखते जहांगीर पे तबसरा करने लगी। किसको? वो मुतबस्सिम होते पूछने लगा। सबको। उसकी बात समझते वो मुस्कुराहट दबाते बोली। और मेरी बेगम को? वो लैपटॉप बंद करता उसकी तरफ अपना रुख करते पूछने लगा जो उसकी ग्लासेस लगाए मजे से उसको ही देख रही थी। लेकिन उसके ऐसे पूछने पे वो नजरें झुका गई। लग होंगे, वो पुरसोच होती बोली और उसका बाजू अपने से हटाने लगी। जब मोहब्बत हो जाए तो बताना, मिलके सेलिब्रेट करेंगे। उसको हसार से आजाद किए बगैर सरगोशी में बोला तो बगैर कुछ कहे ऐसे ही सुकून से आंखें मूंद गई। ये वापस कर दे वरना कल को सर दर्द लेके बैठ जाएंगी मेरा सर दर्द बन के। उसकी बंद आंखों से अपना चश्मा उतारते वो शरारत से कहता उतारा उतारा उसे साइड टेबल पे रख गया। यूनिवर्सिटी से वापसी पे हम जाएंगे बाबा जान के पास, लेक्चर के ऑफ होते मेरे पास आ जाना। कल के बारे में कल के बारे में उसको बताने लगा। आपके लेक्चर के बाद? वो पूछने लगी। हाँ तभी आ जाना, दूसरा लेक्चर ना लेना, वो मैं तुम्हें करवा दूंगा कवर। उसके बाद संवारते वो संजीदगी से कहने लगा। आपसे नहीं मैंने पढ़ना, वो मैं सनम से पूछ लूंगी, फिक्र ना करें। उसके पढ़ाने का सुनते वो जल्दी से बोली। मेरे पढ़ाने पे क्या है? वो माथे पे बल लिए पूछने लगा। नींद आती है मुझे, वो मुंह बना के बोलती उठ बैठी और दूसरा कंफर्टर उठाते उसे तय करने लगी। वाकई? वो आंखें सुकेरते पूछने लगा। हाँ जी, बगैर उसको देखे इतरा के बोली थी। चलो कल देख लेंगे, वो भी कहता लाइट ऑफ कर गया। कंफर्टर को तय करके वो वापस कबर्ड में रखा है कि अब जरूरत नहीं थी।
सुबह तकरीबन 10 बजे तब सब शहर पहुंच गए थे कैफ की तबीयत का पूछने। असफान को जब इल्म हुआ तो वो भी आने का प्लान करने लगा। कैफ उन सबको देख के बहुत खुश हुआ था। अमाद के साथ साथ उसने गुल की भी क्लास लगाई जिसपे वो झेपती मुस्कुरा रही थी। दुआ तो अपने कैफ मामू को देखते उससे लिपटी हुई थी कब से। थोड़ी देर में असफान भी यहाँ मौजूद था। तेरी मूंछ से ज्यादा बड़ी नहीं हो गई शादी के बाद? असफान से चाहत से मिलने के बाद कैफ ने शरारत से कहा। तो महवल तो महफिल ज़ाफ़रान हो गई। ख़ैर इस बात का कोई मतलब नहीं क्योंकि जिसको छेड़ने के लिए मैं कह रहा हूँ उसको तुम साथ नहीं लाए। कैफ़ का इशारा साफ-साफ ज़ोफ़ा की तरफ था, जिस पे वो भी हँस दिया। हल्की सी धुंध ने अपना बसेरा कर रखा था। ग्राउंड अभी खाली था। कुछ स्टूडेंट्स चाय पीने के लिए कैंटीन में मौजूद थे, तो कुछ डिपार्टमेंट की सीढ़ियों पे बैठे थे। ग्रीन शर्ट पे हल्के पीले रंग का ट्राउज़र पहने वो मोबाइल पे कुछ देखती आ रही थी। अपना लेक्चर ख़त्म होते ही वो जहांगीर के ऑफिस की तरफ जा रही थी। सनम अभी कैंटीन की तरफ चली गई थी और उसका इन्फॉर्म करते वो यहाँ आई थी। जहांगीर के ऑफिस के बाहर अभी वो पहुंची ही थी कि उसे जहांगीर नज़र आया, लेकिन उसके साथ अभी उसके स्टूडेंट्स भी मौजूद थे जो उससे जूनियर थे। ऑफिस जाने के बजाय वो उधर पास ही 2 कदम के फासले पर खड़ी हो गई कि उनके फ्री होते ही वो जहांगीर के साथ जाएगी, तो इंतज़ार करने लगी। भाभी आई हैं, साइड पे हो जाओ, उनमें से कोई एक लड़का बोला तो सब ने उसकी जानिब नजरें मरकूज की। एक दो ने पूछा कौन है, जिस पे वो उसकी तरफ इशारा करने लगे। उनके ऐसा कहने पे वो गड़बड़ा गई और फौरन से जहांगीर को देखा। कैसी हैं आप भाभी? वो जो लड़कियां पास मौजूद थीं वो फौरन से इश्तियाक लिए उसकी जानिब आती पूछने लगी, जिस पे वो मुस्कुरा के उनको जवाब देने लगी, जबकि भाभी सुनना उसको इंतहा का अजीब लगा, वो भी अपने जूनियर से। हयाम आप अंदर जाएं, मैं बस अभी आ रहा हूँ। उसको देखते जहांगीर ने संजीदगी से कहा तो वो जी कह के रूम में चली गई और ख़ुद वो बाकियों से बात करने लगा जो पढ़ाई की कम अब उसकी शादी की बात कर रहे थे, जिनमें लड़कियां ही सर फहरिस्त थीं। बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे। उनको कहता वो ऑफिस की जानिब हुआ तो वो पीछे शरीर से सरगोशियाँ करने लगे। चलें? उसके रूम में एंटर होते ही हयाम सोफे से उठती हुई पूछने लगी। इस्बात में सर हिलाता अपनी एक दो चीज़ लेता वहाँ से निकले। हयाम आगे थी, जहांगीर अभी वापस कोई चीज़ लेने गया तो किसी नस्वानी आवाज़ पे वो चौंक के मुड़ी तो देखा कि उसकी वही टीचर मौजूद थी जिनसे वो अक्सर कॉल पे कर लिया करती थी। कैसी हैं आप? नज़र ही नहीं आती अब। वो सलाम दुआ लेती पूछने लगी। मैं ठीक हूँ बच्चे, इधर ही होती हूँ, बस आपके साथ साथ मेरी भी मसरूफियात बढ़ गई कि हम एक दूसरे को देखने के बावजूद नज़र नहीं आते। वो मुस्कुरा के बोली तो वो खामखा ही शर्मिंदा हो गई। माशाल्लाह से बहुत प्यारी लग रही हो मेरी बच्ची। ग्लो आया है। शादी के बाद की ज़िंदगी कैसी गुजर रही है? उन्होंने प्यार से कुछ छेड़ते कहा तो वो मुस्कुरा के शुक्रिया कह गई। जी सब ठीक है, अब अपने हस्बैंड के साथ इधर ही होती हूँ। वो उनको बताने लगी। उसने ये नहीं जिक्र किया था कि कभी कि जहांगीर से शादी हुई थी, बस अभी सरसरी सा जिक्र किया। ऑफिस से वापस आता जहांगीर भी उनके पास चला आया। कैसे हैं आप सर आसिम? आसिम जहांगीर को देखते वो खुश असलूबी से पूछने लगी। अल्लाह का शुक्र है मैम, आप सुनाए? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह से आपकी बीवी बहुत खूबसूरत है, अभी आपकी ही बात कर रही थी मैं इनसे। उन्होंने एक नज़र हयाम को देखते बताया तो हयाम चौंकी कि वो जानती थी कि जहांगीर से शादी हुई है उनकी। हयाम की तारीफ पे वो बस मुस्कुरा दिया। अल्लाह आप दोनों को खुश रखे, माशाल्लाह से बहुत प्यारे लगते हैं आप। वो मुस्कुरा के कहती उनके जाने का ख्याल करती चली गई। उनको कैसे पता था कि मैं आपकी वाइफ हूँ? गाड़ी में बैठता हयाम ने मुतजस्सिस होते पूछा। यहाँ का सारा स्टाफ जानता है कि मैं अब शादीशुदा हूँ और मेरा डिपार्टमेंट ये भी जानता है कि मेरी बेगम आप जनाब है। गाड़ी स्टार्ट करता वो मुस्कुराता गोया हुआ तो वो महज सरे ला गई। सबके सामने जाने से वो कतरा रही थी, साथ ही वो घबरा भी रही थी कि जाने वहाँ क्या होगा। खैर वो अच्छे की उम्मीद करती मुस्कुरा के बाहर देखने लगी। ये तो घर का रास्ता है ना? गाड़ी को अपने ही घर की राह देखते वो गर्दन उसकी तरफ मोड़ती पूछने लगी। हम घर जा रहे हैं। बस इतना सा बोला तो ने उसको उलझन हयाम को उलझन हुई कि वहां से ये कह के लाया था कि बाबा के पास जाना, कैफ से मिलने, और अब वो उसे घर ले जा रहा था। ये पल ये पल में अपनी सोच कैसे बदल लेता था, उसे खबर भी ना होती थी। हम घर क्यों जा रहे हैं? वो मुंह बना के पूछने लगी। मेरा दिल कर रहा था। वो सुकून से बोला तो हयाम हौनक बनी उसको देखने लगी। एक पल को उसे गुस्सा आया कि ये क्या तरीका है। कल भी उसकी क्लास छुड़वाई थी उसने और आज भी। फिर घर जाके उसे छोड़े खुद कहीं निकल जाएगा। मुझे बताएं क्यों जा रहे हैं हम घर? वो झुंझुला के बोली तो जहांगीर ने एक नज़र उसके चेहरे को देखा जहां गुस्से की सुर्खी छाने लगी थी। कहा तो है ऐसे ही जा रहे हैं। वो अब भी सुकून से बोला तो हयाम को वाकई गुस्सा आने लगा था। ये क्या हरकत हुई भला? अगर कहीं नहीं जाना था तो क्यों मुझे लाया अपने साथ? वो गुस्से से मिली जुली आवाज में बुरा मुंह बनाते हुए बोली। जहांगीर ने बगौर उसके लहजे को सुना। ये कैसे बात कर रही हो तुम? वो वापस सर्द लहजे में नागवारी से टोकने लगा।
मैं कैसे बात कर रही हूँ, आपको ये नज़र आ रहा है, लेकिन ये नहीं कि कल से आप मेरी क्लासेस छुड़वा रहे हैं और फिर घर से निकल जाते हैं। अगर अभी भी आपको कहीं जाना है तो मुझे कम से कम पापा के पास ही छोड़ना है। अकेली तो नहीं रहूँगी ना मैं। वो भराए लहजे में कहती आखिर पे अचानक से रोने लगी। जहांगीर उसके रवैये को देखता पहले हैरान हुआ, फिर परेशान और फिर उसके अचानक से रोने पे वो घबरा गया। हयाम, हयाम क्या हुआ है? क्यों रो रही हो? उसके रद्देपन से कतई अनजान वो घबराता गाड़ी साइड पे रोकता हुआ उससे पूछने लगा। मुझे नहीं पता, मुझे घर छोड़ा है। उसके बाजू को झटके को झटकती अपने आंसू साफ करती बाहर खिड़की की जानिब देखने लगी। बात तो बताओगे, हुआ क्या है? उसका बाजू पकड़ते अपनी तरफ रुख करना चाहा। जब वो फिर से बगैर देखे अपना बाजू छुड़ाते सिसकियां दबाने लगी। वो खुद अचानक परेशान हो गया था कि ऐसा क्या हुआ। वो तो नॉर्मली उससे बात कर रहा था। हैम को खुद भी समझ नहीं आया था कि अचानक वो क्यों रोने लगी। शायद वो कैब से मुंसलिक बातों को सर से ज्यादा सवार कर गई थी कि परेशानी और घबराहट में वो चिड़चिड़ापन दिखा गई और जाने अनजाने में जहांगीर से बदतमीजी भी कर गई थी, शायद जिसका एहसास उसे अब हो रहा था। मैं थोड़ी देर में आता हूँ, इंतजार करना मेरा। पार्किंग में गाड़ी रोकते वो बोला। हयाम जो अपने रवैये पे शर्मिंदा होती उससे माफी मांगने वाली थी, उसकी बात पे चकरा के रह गई। मतलब वो वाक़ई फिर उसे छोड़ के जाने लगा था। वो शिकवा किनारा नज़र उस पर डालती गाड़ी से निकली और ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया। जाते हुए वो सर्द लहजे में उसकी भी ज़रूरत नहीं कहती अंदर की जानिब चल दी। आह बेगम, आपकी ये नाराज़गी। वो सर्द आह भरता हुआ होठों पे तबस्सुम बिखेरता उसकी पुश्त को देखता वहाँ से चला गया। बस आज के एपिसोड के लिए इतना ही। हम बाकी के एपिसोड कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। अल्लाह हाफ़िज़।